جی دوستو آپ سے مزمنہ گزارش ایک بار میرے ساتھ مل کے درشی پڑھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد علی سیدنا محمد بارک وسلم. یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. امجد علی افیشل چینل دیکھنے والے میرے تمام دوستوں کو السلام علیکم. دوستو یہ فیاض بھائی کا یہ سیٹ اپ ہے، پہلے اس میں ذرا کم جوڑے تھے، اب یہ زیادہ ہیں. ان میں زیادہ تر اکثریت ریڈ آئس کی ہے. جی دوستو یہ فیاض بھائی کے ملے جلے کبوتر ہیں، ان میں اکثریت ریڈ آئس کبوتروں کی، یہاں بچے بھی نکلے ہوئے ہیں ان میں، ٹھیک ہے نا. یہ سارے جوڑے ہی ہیں، ان میں کچھ چند کبوتروں نے بچے بھی نکالے ہوئے ہیں. ان میں سے چند کبوتروں کا دوستو آپ کو شو کرواتا ہوں. جنا ایک بچہ یہ نیچے گھس گیا، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ لاکھا بچہ نکلا. یہ پرموش ہے، یہ انٹیک پیس ہے دوستو. یہ دیکھیں یہ جوڑے ہی ہیں، ان میں بھی بچے. یہ دیکھیں پیچھے بچہ کھڑا ہوا ہے. یہ دیکھیں دوستو یہ بچہ نکلا ہوا ماشاء اللہ. ایک اوپر یہ ہے، ماشاء اللہ کافی جوڑوں نے بچے نکال لیے ہیں دوستو. یہ فیاض بھائی کا شوق ہے، ان میں اکثریت جو ہے وہ ریڈ آئس کی ہے دوستو. کچھ چند پیس سیالکوٹی بھی ہیں اس میں. یہ دیکھ رہے یہ سارا کیج آپ کے سامنے ہے دوستو. یہ مٹی ادھر بھی ڈالی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. یہ مٹی ہے جو نا ماشاء اللہ کبوتر کو تندرست اور فٹ رکھتی ہے. یہ دیکھیں یہ بچہ کیسا ہے، بچہ کیسا پیارا نکلا ہوا ہے. ادھر تھوڑا روشنی کم ہے، میں آپ کو پھر بھی چند کبوتروں کا شوق کروا دیتا ہوں دوستو. ماشاء اللہ یہ دوستو کبوتر کریچ میں ہے ماشاء اللہ. دوستو آپ نے ضرور بتانا ہے، آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے کہ آپ کو فیاض بھائی کا شوق کیسا لگا، کبوتر کیسے لگے آپ کو. ماشاء اللہ جی اندر تھوڑا اندھیرا تھا اس لیے ذرا باہر لا کے شوق کروا رہا ہوں دوستو. دوستو یہ پیر ہے، فیمیل پکڑی نہیں جا رہی تھی، اوپر بیٹھی تھی پکڑی ہے، تو ابھی ساتھ آپ کو دکھایا. یہ فیمیل ہے ماشاء اللہ. چار اگلی ہڈی ہے، بن جوڑ ہے. یہ اندر چھوڑ کے دکھاتا ہوں دوستو. چلو دوستو یہ بھی فیمیل ہے. دوستو اس کی کوالٹی یہ ہے کہ یہ رش ہے ان کی ذرا ملائم ہے، اور یقین کریں کہ بالکل کاغذ کی طرح ویٹ ہے اس کا، ویٹ لیس ہے بالکل. چار اگلی ہڈی ہے، بن چوڑ ہے.
ये भी फीमेल है दोस्तों। माशाल्लाह दोस्तों क्वालिटी बर्ड है, तो अपना जरूर फीडबैक दीजिएगा दोस्तों आपको कैसे लगे हैं, शियाज भाई का शौक कैसा लगा है। इन्हें शौक है जुनून किया था शियाज भाई को। ये माशाल्लाह कबूतर भी आपने देखे कैसे इकट्ठे किए हैं, और दाना भी बड़ा अच्छा। ये दाना दिखाई, ये देखें दोस्तों, ये दाना भी माशाल्लाह देखें, ये दाना भी डाल रहे हैं, दाने का टाइम है। हाँ जी, ये देखें दाना, देखें इसमें क्या क्या चीज शामिल है, चने, बाजरा, सरसों, मकई का कुचरा, गंदम, और इससे ज्यादा चीजें जो शामिल की जाती है ना, फिर कबूतर बीमार होना शुरू हो जाता है। बहुत अच्छा और बेहतरीन दाना यही है, मैं भी अपने कबूतरों को ऐसे ही डालता हूँ, इससे कबूतर सेहतमंद और तंदुरुस्त रहते हैं, बच्चे बहुत अच्छे पलते हैं ऐसे दानों पे। ये दोस्तों फीमेल है, माशाल्लाह क्वालिटी बर्ड है दोस्तों, पूरा मना रही है आज, देखें निकलने की कर रही है थोड़ी देर। ये ना दोस्तों, ये खरगोश आखना बेल है, चार उंगली हड्डी है, बन जोड़ है, देखो गोल और कश्ती नुमा हड्डी है दोस्तों इसकी, माशाल्लाह की फीमेल है, फीमेल अंदर जाने की कर रही है। चार उंगली हड्डी, बन जोड़, माशाल्लाह अच्छी फीमेल है दोस्तों। ये रही छोरे, जी दोस्तों एक पेयर ये है, माशाल्लाह बहुत अच्छा पेयर है, ये भी डब वाला पेयर है, ये मेल है, माशाल्लाह अच्छे कुंदे का कबूतर है, पर भी अच्छा है इसका। माशाल्लाह जी ये फीमेल है इसकी, फीमेल थोड़ी कमजोर है, मतलब कि थोड़ी स्लिम है, स्मार्ट है ऐसे। लेकिन है अच्छी मुलायमियत इसमें काफी है दोस्तों, माशाल्लाह।
چلے جی چھوڑ चलो जी दोस्तों, एक पेड़ गया है, टाइम है तो साथ साथ दाना भी खा रहे हैं दूसरे कबूतर, बड़ा तेज कबूतर हाथ से निकल रहा है। माशाल्लाह अच्छा मेल है। दोस्तों फयाज साहब भी माशाल्लाह रियल पिजन लवर हैं, ये कबूतर का जोर चेक कर दें दोस्तों, छोड़ दे मुझे बस, चार उंगली हड्डी है इसकी, बन जोड़ है, बहुत ज्यादा बुरा बना रहा है, उसकी नुमा पंजे हैं इसके। ये फीमेल है, ये फीमेल है दोस्तों, चले दोस्तों एक ये फीमेल है, इनके मेल मेरे हाथ में नहीं आए, तो दाना खा रहे थे, मैंने फिर डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा उन्हें। चार उंगली हड्डी है, बन जोड़ है दोस्तों इसका, ये ले दोस्तों ये आखिरी फीमेल है, मैं इसका भी शो करवा दूं आपको, फिर दूसरे खाने का आपको शो करवाते हैं इंशाल्लाह, टैडियों का। दोस्तों आपकी जो फीडबैक होता है ना, ये हौसला अफजाई होती है, ठीक है ना, आप भी बर्ड्स लवर हैं तो दूसरे बर्ड्स लवर को की हौसला अफजाई किया करें, ताकि इनके शौक में और ज्यादा निखार पैदा और बेहतरी हो। माशाल्लाह ये बहुत अच्छी फीमेल है, इसमें मुलायमियत बहुत ज्यादा है दोस्तों, और इस फीमेल ने अंडा भी देना है। ये रही दोस्तों ये आखिरी फीमेल थी, अभी एक ये रही दोस्तों, एक वो छोड़ दिया, एक ये है, तीन फीमेल है, जरा रोशनी कम थी जिसकी वजह से मैंने बाहर निकाल के आपको दोस्तों शो करवाया था, तो कबूतरों के दाने का टाइम था, अभी आपको टैडियों का शो करवाता हूँ, तो टैडियों का शो कीजिएगा। अभी दोस्तों मिलेंगे फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे इजाजत चाहेंगे, पाकिस्तान
जिंदाबाद, खुदा हाफिज दोस्तों।